हेलो दोस्तों। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे। मैंने आपको कुछ दिन पहले एक स्टोरी सुनाई थी, रूम नंबर 313। आज मैं उसका पार्ट 2 लेकर आई हूँ। मुझे काफ़ी लोगों ने कमेंट्स में कहा कि इसका पार्ट 2 होना चाहिए, तो बिना टाइम वेस्ट किए मैं आपको उसका पार्ट 2 सुनाती हूँ। मिनाहिल ने फाइल हाथ में ली। आंखों के सामने सब कुछ धुंधला होता जा रहा था। केस मिनाहिल अशरफ, स्टेटस नेक्स्ट इन लाइन। उसकी सांसें तेज थी। वो 2025 से 1995 में कैसे आई? वक्त का ये कैसा झोंका था जो उसे ले आया था वहां जहां जैनब की मौत लिखी गई थी। तभी पीछे से कदम की हल्की हल्की आवाजें आने लगी, जैसे कोई पुराने जूतों में उसकी तरफ आ रहा हो। मिनाहिल धीरे से मुड़ के देखा। एक आदमी खड़ा था, कपड़ों से पुराना मगर आंखों में जैसे सब कुछ जानता हो। उसने कहा, तुम जिंदा हो, इसलिए सुनो, मैं हूं राफे। मिनाहिल ने हैरान होकर पूछा, तुम? राफे ने कहा, मैं वो हूं जिसे जैनब ने जिंदा छोड़ा था, बस एक काम के लिए, उसकी कहानी मुकम्मल करने के लिए। मिनाहिल ने घबराकर कहा, तो क्या तुम भी? मैं भी रूम 313 का पहला कैद हूँ। जैनब ने मुझे आज़ाद किया सिर्फ इसलिए कि मैं उसकी मौत का बदला किसी और से लूँ, होटल के मालिक से। हर साल जैनब किसी नए को बुलाती है, और अगर वो उसका बदला पूरा नहीं करता तो वो भी वही बन जाता है जो मैं हूँ, आधा इंसान आधा साया। मिनाहिल का गला सूखता जा रहा था। तुम्हें उस बेसमेंट में जाना होगा जहां जैनब की असली कहानी लिखी गई थी। वहां सब कुछ मिलेगा, होटल ओनर का गुनाह, जैनब का आखिरी पल और तुम्हारा फैसला। राफे ने उसे एक पुराना लैंटर्न दिया और कहा, बेसमेंट का रास्ता रूम 313 के मिरर के पीछे से है, जो सिर्फ तुम्हें दिखाई देगा। मिनाहिल ने उस मिरर को देखा। साफ था, लेकिन जब टॉर्च उस पर डाली तो मिरर के बीच का हिस्सा धुंधला हो गया और एक लाइन नजर आई लिखी हुई, जब सच समझ में आए तो वापस मुड़कर मत देखना। मिरर के पीछे एक नैरो स्टेयरवे था। नीचे अंधेरा और ठंडी हवा थी। मिनाहिल ने लैंटर्न उठाया और फिर पहला कदम रखा उस बेसमेंट में, जहां रोशनी कम होती जा रही थी और राज गहरा होता जा रहा था। मिनाहिल ने लैट्रिन मजबूत से थामा और मिरर के पीछे छुपी सीढ़ियों पर पहला कदम रखा। हर कदम के साथ हवा ठंडी होती जा रही थी, लेकिन यह ठंडक एसी की नहीं थी। ये मौत की ठंडक थी। बेसमेंट के अंदर अंधेरा इतना गहरा था कि लगता था वक्त भी यहाँ रुक गया हो। दीवारें दीवारें पुरानी लकड़ियों की थी और हर दूसरे सेकंड किसी न किसी कोने से चीजें हिलने की आवाज आ रही थी। मिनाहिल ने धीरे से पूछा, राफे, तुम यहाँ हो? जवाब में सिर्फ की आवाज आई, जैसे किसी ने बहुत बड़ी सांस ली हो। वो आगे बढ़ी। एक जगह पे जमीन पर सिंबल बना था, एक घूमता हुआ सर्किल जिसमें 3 नाम लिखे थे, जैनब, राफे, आसिफ। मिनाहिल ने आसिफ का नाम पहली बार सुना। उसने डायरी उठाई जो वहां पुरानी किताबों के बीच दबी हुई थी। जब खोली तो पहला पेज पर लिखा था, मैं हूं आसिफ, रोजवुड होटल का असली मालिक। मैं जैनब को इस कमरे में कत्ल किया था क्योंकि वो मेरे राज समझ गई थी। उसके हाथ काम गए। जैनब को होटल ओनर ने ही मारा था और फिर लाश को बेसमेंट में दफन कर दिया, इसी दीवार के पीछे। तभी लैंटर्न की रोशनी और तेज चमकी। एक दीवार पे खून से लिखा था, अगर तुम मुझे इंसाफ दोगी तो तुम जिंदा जाओगी, जैनब। जमीन का एक हिस्सा खुल गया। नीचे एक छोटी सी कब्र थी। मिनाहिल ने झुककर देखा। एक जली हुई औरत की लाश थी। उसके साथ एक फोटो फ्रेम था, जैनब की। मगर ये तस्वीर अजीब थी। जैनब की आंखें उसे देख रही थी, बिल्कुल सीधा, जैसे तस्वीर में वो जिंदा हो। तस्वीर के नीचे लिखा था, ये मेरी आखिरी रात थी और मेरी चीख सिर्फ इस दीवार ने सुनी थी। मिनाहिल ने तस्वीर के पीछे उंगली फेरी। एक छुपा हुआ बटन महसूस हुआ। जब उसने दबाया, दीवार धीरे धीरे खुल गई। अंदर एक छोटी कन्फाइंड जगह थी जहां सिर्फ एक कुर्सी, एक कैमकॉर्डर और एक ब्लडी बेडशीट थी। कैमकॉर्डर अब भी वहीं पड़ा था, जैसे उसे कभी चलाकर बंद कर दिया गया हो। मिनाहिल ने उसे उठाया। सरप्राइजिंगली उसमें बैटरी थी। जब प्ले दबाया, स्क्रीन पे जैनब नजर आई। चेहरा डरा हुआ, लेकिन आवाज में हिम्मत थी। वो कह रही थी, अगर तुम ये देख रहे हो तो मतलब मैं मर चुकी हूँ। ये लोग, ये होटल के लोग, आसिफ,
ان کا سچ بہت گندا ہے۔ میں ان کی ویڈیو لے کر بھاگ رہی تھی جب انہوں نے مجھے یہاں بند کیا، مجھے زہر دے دیا۔ پھر یہ کیمرہ ریکارڈ کرتا رہا، لیکن میں چیختی رہی، صرف دیوار سنتی رہی۔ کیم کارڈر کا آخری سین، زینب کیمرہ کے لینس کی طرف دیکھتی ہے، ایک آنسو گرا، پھر سائلنس۔ مناہل کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے یہ سب دیکھ کر۔ یہ بھوت کی کہانی نہیں تھی، یہ انصاف کی چیخ تھی۔ کیم کارڈر بند ہو گیا، تبھی ہوا میں پھر ایک آواز گونجی، اسے ڈھونڈو، اسے سمجھاؤ، ورنہ میں اسے خود لے جاؤں گی۔ زینب کی روح پھر سے سامنے آئی تھی، اس بار وہ غصے میں نہیں، تھک چکی تھی۔ مناہل نے کہا، میں تمہارا انصاف لاؤں گی، مجھے بتاؤ وہ کہاں ہے۔ زینب نے تصویر کے پیچھے لکھا نام ایکسپوز کیا، آصف عرف AR خان، ٹاپ فلور پرائیویٹ آفس۔ مناہل نے لینٹرن اٹھایا، کیم کارڈر اپنے بیگ میں رکھا اور تصویر چھپا کر اپنے کوٹ کے اندر رکھ لی۔ وہ اٹھی، اب اس بار اس کے قدم کمزور نہیں تھے، اسے پتا تھا اب صرف ایک راستہ ہے، یا تو آصف مرے گا یا پھر روم 313 پھر سے بھوکا ہو جائے گا۔ مناہل جیسے سارے ثبوت لے کے باہر آتی ہے روم 313 سے، تو زمانہ واپس سے 2025 ہو جاتا ہے۔ اس نے شکر کیا، اس لیے نہیں کہ زمانہ 2025 تھا، بلکہ اس لیے کیونکہ وہ جانتی تھی اگر اس زمانے میں کوئی اسے انصاف نہیں بھی دے گا، کوئی نیوز چینل اسے انصاف نہ دے، تو بھی وہ سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں سے انصاف لے سکتی ہے۔ مناہل نے کچھ نیوز والوں سے کانٹیکٹ کیا، ہر نیوز والوں نے اسے منع کر دیا، ڈر کے مارے کوئی بھی مالک کی خبر نہیں چھاپنا چاہتا تھا۔ مناہل ہمت نہیں ہاری، اس نے اپنے دوستوں کے ساتھ کانٹیکٹ کیا، پیجز پہ، گروپس میں، ہر جگہ پر یہ نیوز پبلک کر دی۔ کچھ ہی دیر میں یہ نیوز اتنی وائرل ہو گئی کہ ہر نیوز چینل پہ تھی، اور پولیس نے جا کے آصف عرف AR خان کو گرفتار کر لیا اور اسے سزائے موت بھی دے دی گئی، کیونکہ زینب جیسی 3 سے 4 لڑکیاں اور بلکہ 5 سے 8 بچیاں اور 10 سے 12 لڑکے، ان سب کو بھی اس نے قتل کیا تھا، الگ الگ جگہوں پہ، الگ الگ شہر میں۔ اس کا ایک بہت بڑا ریکٹ تھا، یہ بچوں کی اسمگلنگ بھی کرتا تھا، ڈرگس بھی بیچتا تھا، اور بہت سارے اس کے راز اور بھی تھے۔ اسی کے ساتھ زینب کو بھی انصاف مل جاتا ہے۔ مناہل واپس روم نمبر 313 کی طرف مڑتی ہے، دروازے پر ہاتھ رکھتی ہے، لاک جیسے ہی کھولتی ہے، سانس گہری لے کر دروازہ کھلتا ہے اور سامنے زینب کھڑی ہوتی ہے۔ زینب مسکرا کر مناہل کو دیکھتی ہے اور کہتی ہے، تم نے مجھے اس لیے نہیں بچایا کیونکہ میں نے تمہیں ڈرایا، میں نے تمہیں دھمکایا۔ مجھے تم میں انسانیت نظر آتی ہے مناہل، اور یہ انسانیت ہر کسی میں نہیں ہوتی۔ میں خوش ہوں تم نے مجھے آزادی دلائی اور اس ہوٹل کے مالک کو سزائے موت دلائی۔ اب میری روح بھی آزاد ہو سکتی ہے۔ میں تمہارا یہ احسان کبھی نہیں بھولوں گی، اور اب یہ کمرہ بھی آزاد ہے۔ اس ہوٹل اور اس ہوٹل والے سب اب سکون سے رہ سکتے ہیں۔ زینب کا بھی اتنا کہنا ہی تھا کہ اس کی روح روشن ہوئی اور وہ گم ہو گئی۔ مناہل کی آنکھوں میں آنسو تھے اور وہ خوش بھی تھی کیونکہ اس کی وجہ سے زینب کی روح کو آزادی ملی۔ پھر اب مناہل کی زندگی نارمل روٹین کی طرف چلی گئی، جیسے اس کی زندگی پہلے گزرتی تھی اب بھی ویسے ہی گزر رہی تھی۔ اگر آپ کو میری اسٹوری پسند آئی ہو تو اسے پلیز لائک کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔